अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। आज हम सूरत अल माइदा की आयत नंबर 44 से पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना बेशक हमने अनज़लना नाजिल किया, अनज़लना तौराता नाजिल किया तौरात को, फीहा इसमें हुदन हदायत है, व नूर और रोशनी है, यहकुमु फैसला करते थे, बिहा इसके साथ, अन्नबियूना अंबिया कराम, अल्लाज़ीना वो जो अस्लमु मती थे अल्लाह ताला के, लिल्लाज़ीना उन लोगों के लिए जो हादू यहूदी हुए, व रब्बानियूना और फैसला करते थे अल्लाह वाले, वल अहबारू और उल्मा, बिमा इसलिए के, बिमस्तुहफिजू इसलिए के वो निगरान बनाए गए थे, मिन किताबिल्लाही अल्लाह ताला की किताब के, वकानू और वो थे, अलैहि उस पर, शुहदा गवाह, फला तख्शावन्नासा फिर ना तुम डरो लोगों से, वख्शौनी और मुझ ही से डरो, वला तश्तारू और ना तुम बेचो, बे आयाती मेरी आयतों को, समानन कलीला थोड़े से मोल पर, वमल्लम यहकुम और जो शख्स ना फैसला करे, बिमा इसके साथ जो, अंज़लल्लाहु नाजिल किया अल्लाह ताला ने, व उलाइका तो यही लोग, हुमुल काफिरून वो ही काफिर हैं। इन्ना अनज़लना तौराता फीहा हुदन व नूर, यहकुमु बिहन्नबियूना अल्लाज़ीना अस्लमु लिल्लाज़ीना हादू, व रब्बानियूना वल अहबारू बिमस्तुहफिजू मिन किताबिल्लाही, व कानू अलैहि शुहदा। इसमें यहूद को तनबीह है जो हद रजम संसारी का इनकार करते थे, और उनको तरगीब दी है कि वो अपने असलाफ, अंबिया, अखबार और उलमाए रब्बानी का मसलक इख्तियार करें। बनी इसराइल में सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम के बाद सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम तक सैकड़ों पैगंबर ऐसे गुजरे हैं जिन पर कोई नई किताब नाजिल नहीं की गई, और वो अपने ज़माने में लोगों को तौरात पर ही अमल करने की नसीहत करते थे, और उनके माबैन इसी के अहकाम के मुताबिक फैसले भी करते थे। खुद ईसा अलैहिस्सलाम को कोई नई शरीयत नहीं दी गई, बल्कि उनकी बासत का मकसद तौरात ही की शरीयत को जिंदा करना था। वमल्लम यहकुम बिमा अंज़लल्लाहु फउलाइका हुमुल काफिरून। ये खिताब यहूद से है, यानी जब ये जानबूझकर तौरात के फैसले को छुपाते हैं और उस पर अमल करना नहीं चाहते, तो उसका साफ मतलब ये है कि बावजूद ज़ुबानी ईमान का दावा करने के ये काफिर हैं। सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि अल्लाह ताला ने ये आयत
وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ سورۃ المائدہ میں، اور جو اس کے مطابق فیصلہ نہ کرے جو اللہ تعالیٰ نے نازل کیا ہے تو وہی لوگ کافر ہیں۔ اولئک هم الظالمون سورۃ النور میں، وہ خود ہی ظالم ہیں۔ واولئک هم الفاسقون سورۃ نور میں، اور وہی نافرمان لوگ ہیں۔ یہودیوں کی 2 جماعتوں کے بارے میں نازل فرمائی تھی۔ ان میں سے ایک جماعت دوسری جماعت پر زمانہ جاہلیت میں غالب آ گئی تھی، حتیٰ کہ ان کا اس بات پر معاہدہ ہو گیا کہ اگر غالب جماعت نے مغلوب کے کسی شخص کو قتل کر دیا تو اس کا فدیہ 50 وسق ہوگا، لیکن مغلوب جماعت کے کسی فرد نے غالب جماعت کے کسی فرد کو قتل کر دیا تو اس کا فدیہ 100 وسق ہوگا۔ یہ اپنے معاہدے پر قائم تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں تشریف لے آئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کے بعد یہ دونوں جماعتیں ہی مغلوب اور ذلیل ہو گئیں، حالانکہ ابھی تک رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان پر غالب نہیں آئے تھے، اور اس قانون پر ان کی موافقت بھی نہیں کی تھی۔ ابھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدت صلح میں تھے کہ اسی اثنا میں مغلوب جماعت نے غالب جماعت کے ایک شخص کو قتل کر دیا تو اس نے پیغام بھیجا کہ اس کے فدیے کے طور پر 100 وسق ارسال کرو۔ مغلوب جماعت نے کہا کہ بھلا ان 2 قبیلوں میں ایسا کبھی ہو سکتا ہے جن کا دین ایک ہو، نسب ایک ہو اور شہر بھی ایک ہو کہ ان میں سے ایک کی دیت تو پوری ہو اور دوسرے کی دیت انصاف نصف ہو؟ ہم نے تو صرف تم سے یہ معاہدہ تمہارے ڈر اور خوف کی وجہ سے کیا تھا، اور اب جب کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے ہیں تو ہم تمہیں یہ نہیں دیں گے۔ قریب تھا کہ اس وجہ سے پھر ان میں جنگ کے شعلے بھڑک اٹھتے، مگر وہ اس بات پر راضی ہو گئے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنا فیصلہ کرا لیں۔ غالب جماعت نے اس موقع پر آپس میں یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ کی قسم یہ نہیں ہو سکتا کہ جتنا تم کمزور جماعت کو دو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس سے دگنا لے کر تم کو دیں، اور یہ لوگ صحیح کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے محض ہمارے ظلم اور ڈر کی وجہ سے ہم سے یہ معاہدہ کیا تھا۔ لیکن کسی کو خفیہ طور پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجو جو تمہیں یہ بتا سکے کہ اس مسئلے میں آپ کی کیا رائے ہے۔ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری مرضی کے مطابق فیصلہ کریں تو ان کو منصف تسلیم کر لو، اور اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ فیصلہ نہ کریں تو پھر ان کو منصف تسلیم نہ کرو۔ انہوں نے کچھ منافقوں کو خفیہ طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا تاکہ وہ یہودیوں کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رائے سے مطلع کر سکیں۔ جب یہ منافق دربار رسالت میں پہنچے تو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے تمام مقاصد اور ارادوں سے مطلع فرما دیا، اور اس موقع پر یہ آیت نازل فرمائی۔ یہ آیات نازل فرمائی، یا ایھا الرسول لا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر من الذین قالوا آمنا سورۃ المائدہ میں اس آیت تک وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ سورۃ المائدہ، اور ان آیات میں بھی انہی کی طرف اشارہ ہے۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ سورۃ مائدہ کی آیات فَاحْكُم بَيْنَهُمْ أَوْ أَعْرِضْ عَنْهُمْ وَإِن تُعْرِضْ عَنْهُمْ فَلَن يَضُرُّوكَ شَيْئًا
इन हकमता फहकुम बैनहुम बिलकिस्त इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक़सितीन, ये बनु नज़ीर और बनु कुरैज़ा की दियत के बारे में नाजिल हुई हैं। बनु नज़ीर के मकतूलों को ये शर्फ हासिल था कि उनकी पूरी दियत अदा की जाती थी, जबकि बनु कुरैज़ा के मकतूलों की निस्फ दियत थी। उन्होंने इस सिलसिले में जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फैसला करवाना चाहा तो अल्लाह ताला ने उनके बारे में इन आयात को नाजिल फरमा दिया था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें इस मसले में हक इख्तियार करने की तलकीन फरमाई और सब की दियत बराबर करार दे दी। लिल्लाज़ीना हादू, उसका ताल्लुक यहकुम से है, यानी यहूदियों से मुतल्लक फैसले करते थे। अस्लामु, ये नबीयीन की सिफ्त बयान की कि वो सारे अंबिया दीन इस्लाम ही के पैरोकार थे, जिसकी तरफ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत दे रहे हैं। यानी तमाम पैगंबरों का दीन एक ही रहा है, इस्लाम, जिसकी बुनियादी दावत ये थी कि एक अल्लाह की इबादत की जाए और उसकी इबादत में किसी को शरीक ना किया जाए। हर नबी ने सबसे पहले अपनी कौम को यही दावत तौहीद व इखलास पेश की। वमा अरसलना मिन कबली का मिर रसूलिन इल्ला नूही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला आना फअबुदून, सूरत अल अंबिया में हमने आपसे पहले जितने रसूल भेजे सबको यही वही की कि मेरे सिवा कोई माबूद नहीं, बस तुम सब मेरी ही इबादत करो। इसी को कुरान में अद्दीन भी कहा गया है, जैसा कि सूरह शुअरा की आयत नंबर 13, शरअ लकुम मिनद्दीन मा वस्सा बिही नूहा में कहा गया है, जिसमें इसी मजमून को बयान किया गया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हमने वही दीन मुकर्रर किया है जो आपसे पहले दीगर अंबिया के लिए किया था। चुनाचे उन्होंने तुरात में कोई तगय्युर व तबद्दुल नहीं किया, जिस तरह बाद में लोगों ने किया, कि ये किताब कमी बेशी से महफूज है और अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल शुदा है। यानी लोगों से डर कर तुरात के असल अहकाम पर पर्दा मत डालो, ना दुनिया के थोड़े से मफादात के लिए उनमें रद्दो बदल करो, फिर तुम कैसे ईमान के बदले कुफर पर राजी हो गए। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।